अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स और अजीज़ अतिबा कराम। हमारे चैनल के व्यूवर्स हमें मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में नुस्खे भेजते भी हैं और बहुत से अतिबा कराम हैं जो नुस्खे पूछते भी हैं। तो अभी कल मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने तबीब हैं, उन्होंने कहा जी कि छाया के बारे में वीडियो ज़रूर बनाएं कि जो नाक में, माथे, मुँह, रुखसारों पे छाइयाँ बन जाती हैं तो इनका इलाज बिलखसूस तीन जो है इस बारे में बहुत उनकी इसका करती हैं कि वो ये नहीं होनी चाहिए। तो नाज़रीन, सबसे पहले तो ये बता दूं कि छाइयाँ एक हटीला मर्ज है, ये सारी उम्र मरीज की जान नहीं छोड़ता। हमारे हुक्मा कराम इसका इलाज कर करके आजिज आ चुके हैं, लेकिन इसका इलाज कभी भी पाया तकमील तक नहीं पहुंचता। उसकी वजूहात हैं। उसकी वजूहात ये है कि छाइयों का कोई एक सबब नहीं होता। आज मैं आपको छाइयों की असबाब अलग अलग बताऊंगा कि कौन कौन से इसके असबाब हैं, उनकी पहचान क्या है और उनका इलाज कैसे किया जाएगा। तो सबसे पहले हमें ऐसी ख़वातीन भी मिलती हैं, मर्द भी मिलते हैं जिनके नाक पे छाइयाँ होती हैं। नाक पे भूरे रंग के दाग से होते हैं नाक पे। तो ये याद रखें, ये लिकोरिया ख़वातीन में लिकोरिया और मर्दों में जरियान की अलामत है। तो यहाँ पर हम सफूफ सलाने ख़ास इस्तेमाल करेंगे। ये लिकोरिया पर भी काम करेगा और मर्दों के जरियान पर भी काम करेगा। नुस्खा नोट कर लें। सफूफ सलाने ख़ास लिकोरिया के लिए, जिन औरतों को लिकोरिया की वजह से छाइयाँ हों, ज़हरा के साथ लिकोरिया भी होगा तो वो समझ जाएंगी, और अतिबा कराम भी जब मरीज़ से पूछ कुछ करते हैं तो उन्हें समझ लग जाती है कि ये लिकोरिया की वजह से है। और चूँकि नाक पर होंगी तो फ़ौरन आप उससे पूछेंगे जी कि आपको लिकोरिया है, तो वो फ़ौरन मरीज़ा बताएगी जी मुझे लिकोरिया भी है और बड़ा पुराना है। तो वहाँ पर आपने सफूफ सलाने ख़ास देना है। उसका नुस्खा नोट कर लें। गुल सिपारी, गुल पिस्ता, गोंद चीना, पोस्त कोकनार, ये जिसको डोडा कहते हैं, डोडा पोस्त, तेलिया सुपारी, ये सब है 100 ग्राम। असगंध नगोरी, इंद्रजो शीरी, माजू, माई, फटकड़ी सफ़ेद खाम, गुल अनार, ये सब है 50-50 ग्राम। कूजा मिश्री 300 ग्राम। और इसमें मज़ीद इजाफा करना है कुश्ता संगे जराहत 300 ग्राम। यानी संगे जराहत को लेके आग में जला लें खूब, तब वो नरम हो जाए बुरबरा चूने की तरह, तो उसको पीस लें, ये कुश्ता हो जाएगा। कुश्ता कली 300 ग्राम, जो कि भंग और शोरे में दाबू में बनाना है। तो ये सब अतिया बारीक पीस लें और खूब इनको यकजान कर लें। 2 ग्राम दवा सुबह शाम खाली मैदा नीम गर्म दूध से सर्दियों के मौसम में, और गर्मियों में दही की लस्सी या शरबत अंजुबार से दें। तो इंशाअल्लाह इससे सबसे पहले तो लिकोरिया ठीक होगा, उसके बाद जो छाइयाँ हैं वो भी ठीक होना शुरू हो जाएंगी, और छाइयों के लिए साथ क्रीम भी होगी। उस क्रीम का नुस्खा मैं आपको आखिर में बताऊंगा। अब है जी दूसरी अलामत छाइयों की और उसका सबब। दूसरी अलामत है ये रुखसारों पे छाइयाँ होना, ये दाएं बाएं जो गाल हैं इन पे छाइयाँ होना। तो इसका जो सबब होता है वो है सोजश और वर्म रहम, या सोजश और वर्म काजफीन। बैजादानियाँ भी कहते हैं, ओवरीज भी कहते हैं, काजफीन भी कहते हैं। उनकी सोजश होना और वर्म होना, या रहम की सोजश और वर्म होना, अमूमन ये मसाइल जो है PCOS भी इसको कहते हैं, तो उसमें भी पेश आते हैं। तो ऐसी ख़वातीन को आपने तिरयाक नंबर 5 इस्तेमाल करवाना है। जो अरबा का तिरयाक नंबर 5 है उसका नुस्खा भी मैं आपको बता देता हूँ। रेवंत खताई 70 ग्राम, मलट्ठी 50 ग्राम, सुहागा सफ़ेद खाम 50 ग्राम। ये तीनों चीज़ें पाउडर कर लें। 10 ग्राम शीरे मदार मिला के खूब यकजान कर लें और 1-2 घंटे धूप लगा के खुश्क करें। उसके बाद आप इसकी चाहें तो गोलियाँ बना लें 500 मिलीग्राम की, या कैप्सूल भर लें 500 मिलीग्राम की।
تو یہ آپ ایک ایک گولی یا کپسول صبح دوپہر شام یہ مسلسل استعمال کروانا ہے، مہینہ 1.5 مہینہ 40 دن اتنا کریں گے تو انشاءاللہ اس کی جو ورم ہے رحم کا یا اس کی قاذفین کا اور سوزش وغیرہ ہے وہ اتر جائے گی، اور ساتھ ہی چھائیاں بھی مدم ہونا شروع ہو جائیں گی، اور چھائیوں پر لگانے کے لیے بھی وہی کریم یوز ہوگی جو وہ میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا۔ تو تیسرا مسئلہ ہوتا ہے چھائیوں کا، وہ جگر کی گرمی کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اس میں ماتھے پر بھی چھائیاں ہوتی ہیں اور بازوؤں پر بھی ہوتی ہیں، کندھوں پر بازوؤں پر بھی چھائیاں بن جاتی ہیں۔ تو جگر کا مسئلہ ہو تو اس کی ساتھ ایک علامت یہ ہے کہ اس کے ہاتھ پاؤں میں جلن بھی ہوگی۔ تو اس کا نسخہ ہے تریاق صفرا کے نام سے۔ تریاق صفرا میں 2 چیزیں ہیں، تخم کاسنی اور تخم کہو۔ یہ دونوں چیزیں برابر وزن ہیں، ایک ایک پاؤ لے کے ان کو باریک پاؤڈر کر لیں یا آدھا کلو کر لیں، تو اس کا صفوف بنا کے کر لیں، اور یہ آپ نے ایک چاول والی چمچ بھر کے یعنی تقریباً 4 سے 5 گرام صبح اور شام یہ مسلسل استعمال کرنا ہے۔ اس میں اگر ساتھ شوگر وغیرہ کا مسئلہ ہوگا وہ بھی اسی سے ٹھیک ہو جائے گا، جگر کا مسئلہ بھی ہو جائے گا، اور چھائیاں بھی جو ماتھے کی اور بازوؤں کی ہیں اور ہاتھوں پیروں کی جلن ہے وہ بھی اس میں کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ تو ساتھ اگر چھائیاں ہیں تو ماتھے کی چھائیوں پہ آپ نے وہ کریم لگانی ہے۔ میں اب آپ کو اس کریم کا نسخہ بتاتا ہوں۔ جی ناظرین، تو کریم کا نام ہے حسن جمال۔ آپ کریم کا نسخہ نوٹ کر لیں۔ یہ جو چھائیاں تینوں قسم کی ہیں، ناک والی، رخسار والی یا ماتھے والی، ان سب پر کریم یہ ایک ہی استعمال ہوگی، کھانے والی دوائیاں ان کی الگ الگ جو میں بتا چکا ہوں۔ تو حسن جمال کریم جو ہے اس کا فارمولہ ویزلین سفید 300 گرام، بورک ایسڈ 200 گرام، زنک پاؤڈر 100 گرام، ست پودینہ 8 گرام یعنی 8 گرام، منسل 4 گرام، اور اس میں اگر آپ چاہیں تو پینسلین کے انجیکشن 10 لاکھ طاقت والے 12 عدد بھی ملا لیں۔ کچھ لوگ جو ہے وہ ایلوپیتھک دوائی سے پرہیز کرتے ہیں تو وہ شک نہ ملائیں۔ تو سب سے پہلے منسل کو 2 گھنٹے خوب رگڑائی کریں کہ اس میں چمک نہ رہے۔ اب ویزلین کے علاوہ باقی جو ادویات ہیں وہ ملا لیں اور وہ بھی خوب رگڑائی کریں۔ جب بالکل یہ ٹلکم پاؤڈر کی طرح ہو جائیں تو آخر میں ویزلین بھی ملا کر اچھی طرح اس کو مکس کریں، اور حسب ضرورت اس میں گلاب کی خوشبو ملا لیں۔ تو یہ آپ کی حسن جمال کریم تیار ہے۔ یہ کیلوں پر، چھائیوں پر داغ دھبے دور کرنے کے علاوہ چہرے کا رنگ بھی گورا کرتی ہے اور گورے کو چند ورگا بناتی ہے۔ یہ نہایت ہی مفید کریم ہے۔ یہ کریم ہم اپنے مطلب میں ختم کبھی بھی نہیں ہونے دیتے اور نہایت ہی بہترین کام کرتی ہے۔ تو یہ آج کا تھا ہمارا لیکچر چھائیوں کا اور ان کے الگ الگ اسباب اور ان کے الگ الگ نسخہ جات پر۔ امید ہے کہ آپ کو تفصیل سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے باوجود بھی اگر آپ مزید مجھ سے کچھ رہنمائی چاہتے ہیں یا اگر کوئی مریض مجھ سے چھائیوں کی دوائی کھانے والی اور لگانے والی منگوانا چاہتا ہے تو میرا موبائل نمبر اور میرا ایزی پیسہ نمبر یہ نوٹ کر لیں، 0345 55 80471 0345 55 80 471۔ آپ کا بھائی ڈاکٹر حکیم سید رضوان شاہ گیلانی، نورانیہ دواخانہ گجر خان۔ اللہ حافظ۔